वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर में नाखुशगवार वाक़यात की शफाफ तहकीकात का हुक्म। एक्शन कमेटी से मुज़ाकरात के लिए राजा परवेज़ अशरफ की सरबराही में मुज़ाकराती कमेटी मुजफ्फराबाद पहुँच गई। राना सनाउल्लाह, सरदार यूसुफ, एहसन इकबाल, कमर ज़मान कायरा और साबिक़ सदर आज़ाद कश्मीर मसूद खान शामिल। वज़ीर-ए-आज़म की एक्शन कमेटी से मुज़ाकरात में ताउन की अपील। हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी अपनी सिफारिशात और मुजव्वज़ा हल वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस को भिजवाएगी। वज़ीर-ए-आज़म का वतन वापसी पर मुज़ाकराती अमल की खुद निगरानी का ऐलान। कानून नाफिज करने वाले इदारों को मुज़ाहिरीन के साथ तहम्मुल से पेश आने की हिदायत। आज़ाद कश्मीर में एहतजाज के आड़ में शरपसंद अनासर इश्तियाल और तशद्दुद पर उतर आए। पहाड़ों से पुलिस एहलकारों पर फायरिंग की, कील लगे डंडों से तशद्दुद किया। जख्मी पुलिस एहलकारों का कहना है मुजाहिरीन ने पुलिस से असलहा छीना, गोलियां चलाई और आंसू गैस भी फेंकी। शरपसंदों ने हमारी रिहाइश गाहों का घेराव किया और सामान तक जला दिया। शरपसंद अनासर एहतजाज के नाम पर अमन व अमान खराब करने की मज़मूम साजिश में मसरूफ हैं। आज़ाद कश्मीर में एहतजाज करने वाले मकबूजा कश्मीर की 3 नस्लों की जदोजहद पर गौर करें। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है मकबूजा कश्मीर के लोग आज़ादी की तारीख अपने खून से लिख रहे हैं। जो आपको मैसर है वो इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। आज़ादी की जदोजहद में एक नस्ल जेलों में जवानी से बुढ़ापे में पहुंच गई, फांसी चढ़ गए, सीने पे गोलियां खाई, पाकिस्तान से मोहब्बत की हर रोज कीमत अदा करते हैं। कश्मीर की जंगों में शहीद फौजियों में पंजाबी, पख्तून, बलोच और सिंधी समेत सब शामिल हैं। पाकिस्तान ने अपना वजूद कश्मीर की आज़ादी के लिए दांव पर लगाया और लगाएंगे। इसराइली फौज का ग्लोबल स्मूथ फ्लोटीला पर हमला। अमला और समाजी कारकुन यरगमाल बना लिए। इसराइली बहरिया का आलमी इमदादी काफिले का घेराव। 19 कश्तियों को रोक लिया। स्वीडन की मारूफ माहौलियाती कारकुन ग्रेटा थैनबर्ग, पाकिस्तान के साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद खान, नेल्सन मंडेला के पोते समेत मुतादिद कारकुन गिरफ्तार। ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला में 40 से ज़ायद कश्तियों पर 500 इंसानी हुकूक के कारकुन, पार्लियामेंटेरियंस, वकला और सहाफ़ी सवार हैं। इसराइली वज़ारत ख़ारिजा के मुताबिक ज़ेर हिरासत कारकुन इसराइली बंदरगाह अशदोद मुंतकिल। काफिले को रुख तब्दील करने का कहा गया है। फ्लोटीला मुंतज़मीन का कहना है इसराइली हमले के बाद मरकजी कश्ती से बराह रास्त नशरियात और तमाम राब्ते मुनक़ता हो गए। इसराइली रुकावटों के बावजूद मिशन जारी रहेगा। हमास ने इसराइली इक़दाम को दहशत गर्दी और बहरी क़ज़ाक़ी करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा का ग्लोबल फ्लोटीला पर हमले की तहक़ीक़ात का मुतालिबा। आलमी बिरादरी का स्मूथ फ्लोटेला को निशाना बनाने पर इसराइल के खिलाफ सख्त रद्द-ए-अमल। कोलंबिया का इसराइली सफारती अमले को मुल्क बदर करने का ऐलान। इसराइल के साथ फ्री ट्रेड मुआहदा भी खत्म करने का फैसला। सदर पेट्रो कहते हैं कोलंबिया आलमी अदालत में मुकदमा दायर करेगा। जंगी मुजरिम इसराइल वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की गिरफ्तारी का मुतालबा। वेनेज़ुएला और आयरलैंड का भी आलमी इमदादी काफिले को रोकने पर इजहार तशवीश। फ्रांस का काफिले में मौजूद तमाम अफराद को काउंसलर तहफ़्फ़ुज़ देने का मुतालबा। तुर्की ने ग्लोबल फ्लोटेला पर इसराइली हमला दहशतगर्दी करार दे दिया। इसराइली हमले के बाद ग्लोबल स्मूथ फ्लोटीला की कॉल पर दुनिया भर में एहतजाज। यूरोप समेत मुख्तलिफ मुल्कों में अवाम सड़कों पर निकल आए। इटली के मुख्तलिफ शहरों में मुजाहरे। सबसे बड़ी मजदूर यूनियन का मुल्क गिर हड़ताल का ऐलान। यूनान के दारहुकूमत एथेंस में एहतजाजी मुजाहरा। तुर्किया के शहर इस्तांबुल में इसराइली सिफारत खाने के सामने एहतजाज। जर्मनी के दारहुकूमत बर्लिन में हजारों अफराद का फ्लोटीला पर सवार कारकुनान से इजहार यकजहती। बेल्जियम के दारहुकूमत ब्रसेल्स में भी ग्लोबल स्मूथ फ्लोटीला पर इसराइली हमलों के खिलाफ एहतजाज। स्पेन, फ्रांस, ट्यूनिस और दीगर ममालिक में भी इसराइली जाहिरियत के खिलाफ अवाम सड़कों पर निकल आए। पाकिस्तान का स्मूथ फ्लोटीला से गिरफ्तार तमाम कारकुनों की फौरी रिहाई का मुतालबा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने फ्लोटीला पर हमला आलमी क़वानीन की पामाली करार दे दिया। एक्स पर पैगाम में कहा इसराइली अफवाज ने कारकुनों को गैर कानूनी तौर पर हिरासत में लिया। वज़ीर-ए-आज़म का फ़लस्तीनियों तक इमदाद की बिला तातुल तरसील का मुतालबा। तर्जुमान दफ्तर खारिजा का कहना है इंसानी इमदाद रोकना जिनीवा कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी है। इसराइली इक़दाम मासूम शहरियों की जानों को खतरे में डालने के मुतरादिफ है। पीपल्स पार्टी की रहनुमा शेरी रहमान कहती हैं फ़लस्तीनियों के लिए इमदाद ले जाने वाले फ्लोटीला पर हमला आलमी इंसानी असूलों की सरीहन खिलाफ वर्जी है। आलमी ताकतें इसराइली मुजालिम के खिलाफ अमली इक़दाम करें।
امریکی صدر ٹرمپ کے ساتھ امن معاہدہ اجتماعی سوچ اور اتفاق رائے سے کیا۔ پاکستان نے اسرائیل سے متعلق کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ وزیر اعظم پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیں گے۔ قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی کی پشاور میں گورنر فیصل کریم کنڈی کے ساتھ نیوز کانفرنس۔ کہا اسرائیل سے متعلق نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وفاقی وزیر خزانہ پہلے ہی وضاحت کر چکے، افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے۔ پاکستان آزاد اور خود مختار افغانستان کا حامی ہے۔ ملک کو آگے لے جانے کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ آئین کے مطابق چلیں گے تو کوئی تضاد نہیں ہوگا۔ امن و امان کی صورتحال پر سوچنا اجتماعی ذمہ داری ہے۔ صوبائی حقوق، نئے صوبوں کے قیام اور NFC ایوارڈ پر آئین واضح ہے۔ پاکستان اور IMF میں ششماہی اقتصادی جائزہ مذاکرات جاری۔ حکام کی جائزہ مشن کو سیلابی نقصانات، لیبر فورس اور ہاؤس ہولڈ سروے پر بریفنگ۔ سیلاب سے صوبوں میں نقصانات 700 ارب روپے تک پہنچ گئے۔ صوبوں نے بتایا متاثرہ علاقوں کا بھی سروے اور ڈیٹا حاصل کیا جا رہا ہے۔ پنجاب میں سیلاب متاثرہ اضلاع میں ترسیلات زر بڑھنے کا امکان۔ حکومت کا لیبر فورس سروے کے نتائج آئندہ ہفتے جاری کرنے کا فیصلہ۔ غربت، بے روزگاری، گھرانوں کی آمدن و اخراجات کا ڈیٹا جاری ہوگا۔ پاکستان سوشل اینڈ لیونگ سٹینڈرڈ سروے کے نتائج بھی رواں ماہ جاری کیے جائیں گے۔ IMF کو سروے کے فیلڈ ورک اور نتائج کی تیاری پر اعتماد میں لیا جائے گا۔ پنجاب کے عوام کی تذلیل پر جواب دینا میرا کام، معافی نہیں مانگوں گی۔ جن بچوں کو 9 مئی کو اکسایا گیا آج جیلوں میں ہیں۔ جلاؤ گھیراؤ پر اکسانے والوں کے بچے باہر محفوظ ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا لاہور میں تمام بورڈز کے پوزیشن ہولڈرز کے اعزاز میں تقریب سے خطاب۔ کہا سیلاب میں لیکچر دیے جا رہے تھے، عالمی امداد کیوں نہیں مانگتے، اب بس کر دیں۔ ہر شخص اپنے وسائل کو ملک کے لیے استعمال کرے تو آگے بڑھنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ پنجاب میں اب کوئی کسی کا حق نہیں لے سکتا۔ سفارش اور دھاندلی پر فل سٹاپ لگا دیا گیا۔ آج پوزیشن بکتی نہیں، میرٹ کی پامالی نہیں ہوتی۔ پیسہ اور وسائل ہمارے اختیار میں نہیں۔ تعلیم پر سب کا حق برابر۔ سرکاری اسکولوں کا معیار پرائیویٹ سیکٹر کے برابر لانے کا تہیہ کر لیا۔ شمال مشرقی بحیرہ عرب میں دباؤ کی شدت بڑھ گئی۔ کراچی ڈویژن، تھرپاکر، عمرکوٹ، بدین، ٹھٹہ، سجاول اور ٹنڈو محمد خان میں بارشوں کا امکان۔ ماہی گیروں کو 3 اکتوبر تک گہرے سمندر میں نہ جانے کی ہدایت۔ خیبر پختونخوا میں آج سے 7 اکتوبر تک طوفانی بارشوں کا الرٹ۔ بالائی علاقوں میں فلیش فلڈنگ اور لینڈ سلائڈنگ کا انتباہ جاری۔ ندی نالوں اور دریاؤں میں پانی کے بہاؤ میں اضافے کا خدشہ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی بادل برسیں گے۔ آزاد کشمیر میں برف باری بھی متوقع۔ اسلام آباد اور پنجاب میں کل سے 6 اکتوبر تک بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ دریائے سندھ میں کوٹری بیراج پر سیلابی صورتحال ختم۔ کنٹرول روم کے مطابق کوٹری بیراج اپ سٹریم پر پانی کی آمد 1,87,758 کیوسک ریکارڈ۔ دادو میں سیلابی پانی اترنے پر معمولات زندگی بحال ہونے لگے۔ سیلاب زدگان کو گھروں میں واپسی کے لیے مشکلات درپیش۔ ملتان میں جانوروں کے وبائی امراض پھیلنے لگے۔ متاثرین کا ویکسین نہ ملنے کا شکوہ۔ ہمارے جانوروں کی بہت سے نقصانات ہو رہے ہیں۔ ابھی پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے، گھاس گندا ہونے کی وجہ سے پانی گندا، اس میں بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ اگر وہ آ جاتے ادھر ویکسین کر جاتے تو پھر بیماریاں کم ہو جاتی ہیں۔ جیسے آپ نے بتایا بیماریاں عام ہیں، اور جانوروں کو جو دودھ استعمال کرتے ہیں وہ صاف ظاہر ہے بچوں میں بھی مسئلہ بن جاتا ہے۔